अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर मनी लॉन्ड्रिंग केस में इस वक्त वफाकी तहकीकाती इदारे के शिकंजे में फंसे हुए हैं। पाकिस्तान के नौ मुंतखब वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो वादा किया था उसे वफा करने का वक्त आन पहुंचा है। पाकिस्तान के नौ मुंतखब वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपनी आवाम के साथ इस बात का वादा किया था कि वो अपनी कौम को लूटी हुई दौलत वापस लाकर कौम के सामने रखेंगे। कौम का जो प्राइम मिनिस्टर हाउस है उसको यूनिवर्सिटी में तब्दील किया जाएगा और किसी भी हवाले से किसी शख्स को कोई रिलैक्सेशन नहीं दी जाएगी। और इस हवाले से आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर जो हैं उन दोनों को मनी लॉन्ड्रिंग केस में भी आसिफ अली जरदारी और फरियाल तालपुर को कौमी तहकीकाती इदारे के सामने पेश करना भी इमरान खान के एजेंडे में शामिल था, जिसके हवाले से पेशरफ्त जारी है। नाज़रीन, बुनियादी तौर पे आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर को किस केस के अंदर जो है वो पकड़ा गया है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साकिब निसार ने जो JIT यानी जुडिशियल इन्वेस्टिगेशन टीम जो है जिसको तश्कील दी है उसमें इन दोनों के खिलाफ उनके पास सबूत क्या हैं और असल केस इन पर क्या चल रहा है, इसकी तफसीलात से आपको आगाह करेंगे हमारी आज की इस वीडियो में। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल इन्फॉर्मेटिक्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी नीचे दी गई लिंक बार में सुर्ख रंग के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब वहीं पर मौजूद बेल आइकन यानी घंटी के निशान को दबाकर आने वाली वीडियोस की अपडेट्स को ऑन कर लीजिए। और ये भी याद रखिए कि आप अगर किसी खास टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका तस्करा नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, आप क्या समझते हैं कि आसिफ अली जरदारी और फरियाल तालपुर के साथ क्या सलूक होना चाहिए, ये नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में लाजमन तहरीर कीजिएगा। आपकी राय का इंतजार रहेगा। साबिक सदर पाकिस्तान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा आसिफ अली जरदारी और उनकी बहन फरियाल तालपुर जाली अकाउंट्स में मुबैना तौर पर 35 अरब रुपए की मुंतकिली से मुताल्लिक दायर मुकदमे में इस्लामाबाद में पीर को वफाकी तहकीकाती इदारे यानी FIA की तफ्तीशी टीम के सामने पेश हुए। और ये पेश होना उनका बनता भी था क्योंकि उनके खिलाफ ऐसे वारंट जारी किए गए थे जो नाकाबिले जमानत थे। जी हाँ, उनके जो वकील हैं यानी फारूक H नायक वो हमेशा की तरह आसिफ जरदारी को जिस तरह मुख्तलिफ मुकदमों से निकालने में आज तक कामयाब रहे हैं, इस दफ़ा भी उनकी कोशिश यही थी। मगर इस अब की बार जो है वो कोई आम हाथ इनके ऊपर मुसल्लत नहीं था, बल्कि डायरेक्ट इमरान खान जो है वो मुलव्विस थे इस दफ़ा इन लोगों को पकड़ने में और इन लोगों को दोबारा इनके होश ठिकाने लाने पर। और इस्लामाबाद में FIA के हेडक्वार्टर में एडिशनल डायरेक्टर FIA नजफ मिर्जा की सरबराही में कायम तफ्तीशी टीम के सामने बयान देते हुए साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का कहना था कि उनका इन जाली अकाउंट से कोई ताल्लुक नहीं है। और उन्होंने कहा कि उनके खिलाफ दर्ज होने वाला मुकदमा सियासी नौयत का है और साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के आखिरी दौरे हुकूमत में उनके खिलाफ यह मुकदमा दर्ज किया गया था। नामानिगार शहजाद मलिक के मुताबिक मुलजिम आसिफ अली जरदारी और उनकी बहन फरियाल तालपुर ने वफाकी तहकीकाती इदारे FIA की तफ्तीशी टीम के सामने तकरीबन आधे घंटे से ज़्यादा वक्त तक सवालों के जवाब दिए और मुलजिमान के वकील फारूक H नायक भी इस मौके पर वहाँ मौजूद थे। वाज़ेह रहे कि इससे कबल 3 मरतबा FIA की टीम इन दोनों मुलजिमान को पेश होने का नोटिस जारी कर चुकी थी, लेकिन वो पेश नहीं हो रहे थे। और अब की बार FIA के सरबराह ने इस पेश रफ्त के बारे में सुप्रीम कोर्ट को आगाह किया था, जिस पर अदालत उज़्मा ने बरहमी का इजहार किया। तफ्तीशी टीम ने मुलजिमान को कुछ तहरीरी सवाल लिख कर दिए हैं जिनके जवाब जमा करवाने का हुक्म दिया गया है। FIA हुकाम की तरफ से अभी तक साबिक सदर और उनकी हमशीरा को दोबारा तलब करने के बारे में फैसला नहीं हो सका। ताहम FIA के हुकाम का कहना है कि मुलजिमान की तरफ से तहरीरी सवालों के जवाब जमा करवाने के बाद इस बारे में फैसला किया जाएगा। तफ्तीशी टीम के सवालों के जवाब देने के बाद आसिफ अली जरदारी जब बाहर निकले तो बज़ाहिर काफ़ी मुतमईन दिखाई दे रहे थे। आसिफ अली जरदारी का तुर्रा इम्तियाज़ ही ये है कि उन्हें बहुत आसानी के साथ किसी भी स्ट्रेस सिचुएशन के अंदर अपने आप को जो है वो कायम रखने का और अपने होश जो हैं उन्हें कायम रखने का तरीका आता है और उनको इल्म है कि वो किस तरीके से अपने आप को जो है वो सुकून में रख सकते हैं। जाली अकाउंट्स जो केस है ये बुनियादी तौर पर जो है वो कायम किया गया है और इसका दायरा कार जो है वो कायम किया गया है फरियाल तालपुर पर और उनके साथ साथ ये
قائم کیا گیا ہے سابق صدر آصف علی زرداری پر۔ ناظرین، آپ کو اب اس کی تھوڑی ہسٹری کے بارے میں بتاتے ہیں کہ یہ جو وفاقی تحقیقاتی ادارہ ہے اس نے 6 جولائی کو معروف بینکر حسین لوائی سمیت 3 اہم بینکرز کو منی لانڈرنگ کے الزام میں حراست میں لیا تھا۔ حسین لوائی اور دیگر کے خلاف درج FIR میں اہم انکشافات سامنے آئے تھے، جن کے مطابق اس کیس میں بڑے سیاسی اور کاروباری شخصیات کے نام شامل تھے۔ FIR کے مندرجات میں منی لانڈرنگ سے فائدہ اٹھانے والی آصف علی زرداری اور فریال تالپور کی کمپنی کا ذکر بھی تھا۔ اس کے علاوہ یہ بھی ذکر تھا کہ زرداری گروپ نے 1.5 کروڑ کی منی لانڈرنگ کی رقم وصول کی ہے، اور FIR کے متن میں منی لانڈرنگ سے فائدہ اٹھانے والی کمپنیوں میں جو ہے وہ ان کی کمپنی کا نام بھی شامل تھا، اور ان تمام افراد کو سمن جاری کیا گیا جو اس سے فائدہ اٹھا رہے تھے۔ ناظرین، اس ضمن میں 2015 تک 6 مارچ 2014 سے 12 جنوری 2015 تک کی گئی جو اربوں روپے کی منی لانڈرنگ تھی، اس میں FIA کی جانب سے آصف زرداری اور فریال تالپور کو مفرور بھی قرار دے دیا گیا تھا، جس کے بعد جعلی اکاؤنٹس کیس اور 35 ارب روپے کی فرضی لین دین سے متعلق کیس میں FIA کی درخواست پر آصف علی زرداری اور فریال تالپور کے نام شامل کر دیے گئے تھے۔ اب ناظرین، ان لوگوں کے نام اس میں شامل کرنے کے علاوہ ECL میں بھی ڈال دیے گئے، اور ECL جو ہے وہ ایگزٹ کنٹرول لسٹ ہوتی ہے، جس کے مطابق یہ پاکستان سے باہر نہیں جا سکتے تھے۔ تاہم چیف جسٹس سپریم کورٹ اور پاکستان جو ہے انہوں نے اس بات سے انکار کیا کہ پیپلز پارٹی کے دونوں رہنما منی لانڈرنگ کیس میں ملزم ہیں، جس کے بعد دونوں رہنماؤں کا نام ECL سے نکال دیا گیا۔ بعد ازاں کراچی کی بینکنگ کورٹس نے FIA سے عدم تعاون پر سابق صدر آصف علی زرداری سمیت دیگر ملزمان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے تھے۔ اس کے بعد آصف زرداری اسلام آباد ہائی کورٹ چلے گئے تھے، جہاں عدالت عظمیٰ نے ان کی حفاظتی ضمانت منظور کر لی تھی۔ جعلی بینک اکاؤنٹس جو ہیں، یہ کیس جو ہے وہ جب سامنے آیا ہے تو اس حوالے سے جب پوچھ گچھ کی گئی تو فریال تالپور اور آصف علی زرداری نے کہا کہ اس تفتیش میں ہمارا جتنا بھی آپ نام شامل کر رہے ہیں ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور آصف زرداری اور فریال تالپور مبینہ جعلی بینک اکاؤنٹس کو غیر قانونی ذرائع سے حاصل کردہ رقم کی ترسیل کے لیے استعمال کرتے تھے۔ اس کا الزام ان کے سر ہے۔ ان پر یہ بھی الزام ہے کہ انہوں نے بعض دیگر افراد کے ساتھ مل کر مبینہ جعلی بینک اکاؤنٹس کے ذریعے غیر قانونی طریقے سے رقوم منتقل کی، اور FIA میں پیشی کے بعد آصف علی زرداری نے میڈیا سے مختصر گفتگو کرتے ہوئے ان جعلی بینک اکاؤنٹ سے متعلق تمام الزامات کو غلط قرار دیا ہے۔ انہوں نے دعویٰ یہ کیا ہے کہ یہ مقدمہ ان کے خلاف سابق وزیر اعظم نواز شریف نے قائم کیا، اور یہ سیاسی بنیادوں پر قائم کیا گیا تھا۔ جب موقع پر موجود صحافیوں نے سابق صدر سے FIA حکام کی طرف سے کی گئی پوچھ گچھ کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے کہا کہ FIA کے حکام جو پوچھنا چاہیں وہ پوچھ سکتے ہیں، لیکن ان کے بقول اصل بات یہ ہے کہ حقائق اس کے برعکس ہے۔ واضح رہے کہ وفاقی تحقیقاتی ادارے نے اس سے قبل بھی 3 بار آصف زرداری اور فریال تالپور کو طلب کیا تھا، لیکن PPP کے دونوں رہنما FIA حکام کے سامنے پیش نہیں ہوئے تھے۔ قبل ازیں کراچی کی بینکنگ کورٹ نے اسی مقدمے میں آصف علی زرداری کے وارنٹ گرفتاری جاری کرتے ہوئے حکام کو انہیں 4 ستمبر کو عدالت میں پیش کرنے کی ہدایت کی تھی، اور وارنٹ گرفتاری کے اجرا کے بعد آصف زرداری نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو ضمانت کی درخواست دی تھی، اور جسے عدالت نے منظور کر لیا تھا، اور سپریم کورٹ نے گزشتہ ماہ جعلی بینک اکاؤنٹس کے معاملے کی تحقیقات میں سست روی کا نوٹس لیتے ہوئے FIA کو اس معاملے کی تحقیقات جلد از جلد مکمل کر کے عدالت عظمیٰ میں رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کی تھی۔ FIA حکام کا کہنا ہے کہ 29 جعلی بینک اکاؤنٹس کے ذریعے ایک اندازے کے مطابق تقریباً 35 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کی گئی، اور FIA کی طرف سے اس معاملے کی تحقیقات میں پیش رفت سے متعلق منگل کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جو ہے وہ GIT بھی قائم کی جائے گی، اور ان ملزمان جو ہیں جنہوں نے یہ ساری کرپشن وغیرہ کی ہے، ان میں کاروباری ادارے اومنی گروپ کے سربراہ انور مجید اور ان کے بیٹے سمیت متعدد افراد کو پہلے ہی گرفتار کیا جا چکا ہے، جن سے تفتیش جاری ہے۔ تمام ملزمان کسی غیر قانونی کام میں ملوث ہونے کے الزام کی تردید کرتے آئے ہیں۔ حقیقت کیا ہے یہ بہت جلد آپ سب کے سامنے کھل جائے گی۔ ایک سوال پر کہ آپ بھی تفتیشی ٹیم کے سامنے جو ہے وہ پیش ہو رہے ہیں، جبکہ دوسری طرف سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف بھی احتساب عدالت میں پیش ہو رہے تھے، تو سابق صدر کا کہنا ہے کہ اس طرح تو ہوتا ہے، اس طرح کے کاموں میں تفتیشی ٹیم کے سامنے پیشی کے موقع پر سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی اور راجہ پرویز اشرف کے علاوہ سید خورشید شاہ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے دیگر رہنما بھی موجود تھے۔ منی لانڈرنگ کے
मुकदमे में आसिफ अली जरदारी के करीबी साथी हुसैन लावाई को पहले ही गिरफ्तार किया जा चुका है। आसिफ अली जरदारी की बहन फरियाल तालपुर इस मुकदमे में ज़मानत पर रिहा हो चुकी हैं। मगर नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि ज़मानत बहुत ज़्यादा लंबी चौड़ी नहीं है। बहुत जल्द जब इस केस को दोबारा से ओपन किया जाएगा, जब री ओपन किया जाएगा, तो दोबारा से आसिफ अली जरदारी और उनकी बहन फरियाल तालपुर को अदालत के सामने खुद को पेश करना होगा। और अगर उन्होंने अदालत के सामने खुद को पेश न किया तो उनके खिलाफ दोबारा से जो है वो मफरूरियत का एक मुकदमा दर्ज किया जाएगा, जिससे निकलना फिर शायद उनके लिए खासा मुश्किल हो जाए। इसकी तफसीलात जो हैं उनके हवाले से आपको वक्तन फ़वक्तन आगाह करते रहेंगे। मगर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो अगली वीडियोज़ हैं उनकी बर वक्त इन्फॉर्मेशन हासिल करने के लिए चैनल को फौरी तौर पर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगली वीडियो तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।